नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, नमाज में रफ़ा यदैन कहाँ पर लिखा है, ये करना चाहिए या नहीं? मुख्तलिफ़ उलमाए कराम की मुख्तलिफ़ राय हैं। आइए सबसे पहले मुख्तलिफ़ उलमाए कराम की ये राय सुनते हैं, उसके बाद इंजीनियर साहब की राय भी सुनेंगे कि वो क्या मौक़िफ़ है उनका, कहाँ से वो चीज़ें बयान करते हैं। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करेंगे। रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उसी एक रिवायत को ले लें तो फिर ये भी तो हदीस है, इधर इनको क्या करेंगे? तो फिर इसका मतलब वो तरीका सही निकाला है पीएफ म्यूजियम वालों ने, 8 वाले इधर जाएं और बात तो तो इसमें सही है, वो सही है। डॉक्टर साहब ये बताइए, हम आज अगर रकात पे झगड़ा ही कर रहे हैं, कल क़यामत के दिन 20 निकली, ये 12 कहाँ से लाएंगे? और वो कहेंगे अगर 8 निकली तो 20 तो हमें तो सवाब ही होगा। एक मिनट डॉक्टर साहब, इमाम के पीछे ये फातिहा नहीं पढ़ते, हम पढ़ते हैं। अगर रब ने पूछ लिया कि पढ़नी थी, आपका क्या बनेगा? अच्छा, मैं नबी पाक का वो इरशाद भी क्या दिखा बनेगा? दूंगा। मैं नबी पाक का वो इरशाद भी दिखा दूंगा। तो वो इरशाद हम भी दिखा देंगे। एक छोटी सी बात मुझे याद आई। जी जी, मुअत्ता इतनी देर में याद आई, इतनी देर से समझ में नहीं, मुअत्ता इमाम मालिक की रिवायत आपने पढ़ी, हम अपने निसाब में पढ़ाते हैं। सियासत्ता की इन्होंने पढ़ी, वो आप भी अपने निसाब में पढ़ाते हैं। ये दलाइल अपनी जगह रहे। तमाम मुसलमान खाना काबा को, मस्जिद नबवी को अपना मरकज़ी मकाम मानते हुए उसको क़िबला मानते हैं, और बिलखुसूस जिस मकतबा फ़िक्र से आप ताल्लुक़ रखते हैं माशाअल्लाह, वो तो हमसे भी ज़्यादा मानते हैं। वहाँ पर क्यों 20 रकत होती है? जब वहाँ पर 20 रकत होती हैं तो आपको झगड़ा ही ख़त्म कर देना चाहिए। सुभान अल्लाह। अगर झगड़ा खाना काबा और मस्जिद नबवी पे ही ख़त्म होना है, अल्हम्दुलिल्लाह, झगड़ा तो ऐसे है भी नहीं। और अगर इसी पे ही ख़त्म होता है तो वहाँ तरावी साल बाद आती हैं, रफ़ुल यदैन रोज़ होती है, आमीन रोज़ होती है, वो नहीं नजर आती। अल्हम्दुलिल्लाह हम टीवी लोग पे भी देखी जाती है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग रफ़ा साल यदैन बाद वाली बात पकड़ रहे हैं जो रोजाना हो रही है। भाई देखो, हम तो रफ़ा यदैन रोज़ाना करते हैं। हम जब भी अच्छा, नमाज और शुरू फिर करते हैं दरअसल रफ़ा यदैन करते दूसरी हैं, मजे की बात जब ये है। वितर पढ़ते हैं रफ़ा यदैन करते हैं। मगर वो जहरी आमीन भी तो कह रहे हैं वहाँ होती है। भाई देखो, भाई ये बता दें कि हमारा दूसरी बात ये नहीं, जहरी आमीन पे माफ कीजिए। देखिए, दूसरी नहीं, बात ये साहब है, कितने सहाबा थे जो रफ़ा यदैन करते थे, मेरे गौसे पाक करते थे। हमारा इख्तिलाफ बिल्कुल रफ़ा आपने अच्छी यदैन बात कही। पर नहीं है। गौसे पाक तो हमली थे ना वो। नहीं, हमारा इख्तिलाफ नहीं, रफ़ा मैं ये नहीं यदैन, कह रहा। बात तो सुन ले। इन्होंने कहा वो रफ़ुल यदैन करते थे, मैं मानता हूँ, अच्छी बात उनको गौसे आज़म भी तो है। माने। चलो, अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि मानते हैं, वसल्लम मानते हैं गौसा। देखिए, आप मानते हैं ना गौसा? अगर रसूलुल्लाह सल्लम की नहीं, वजह मगर आप मानते हैं, आपको एक- बता दें। मैं गौस अल्लाह को मानता अच्छा, हूँ। नहीं, अगर रसूलुल्लाह सल्लम की वजह से नहीं कर रहे, अगर रसूलुल्लाह सल्लम की वजह से नहीं कर रहे, तो चलो फिर अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह की वजह से करें तो सही ना। मुझे ये बताएं, 1 मिनट जवाब दीजिएगा, रफ़ा यदैन फ़र्ज है, वाजिब है, सुन्नत मुअक्कदा, इनमें से क्या है? अल्लाह के रसूल करते थे, इसलिए हम मैं सिर्फ अल्लाह हम के नहीं रसूल और जानते। बहुत कुछ करते थे। ये बात तो सहाबा भी नहीं जानते थे। नहीं, तो फिर आप मुअत्ता बहस इमाम तब मालिक करें में कि कोई देखिए, फायदा हो। मुअत्ता इमाम मालिक में अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछने वाले ने पूछा, वितर फर्ज हैं, सुन्नत हैं, वाजिब हैं, क्या है? हमारा मुकदमा रफ़ुल यदैन का बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है। उसकी ताईद में अगर हम जुज रफ़ुल यदैन से ये रवायत लेकर आए, जो रवायत हमारे नजदीक सही है, अगर किसी की जिरह तो उसका जाती अपना कि अब्दुल्ला बिन उमर उनको कंकरियां मारते थे जो रफ़ुल यदैन सुस्ती की वजह से छोड़ता था। कोई कहता है जी ठीक है, कई मुहद्दिसीन ने इस रवायत को सही कहा, लेकिन मेरे नजदीक सही नहीं है, मैं इसलिए ताईद में पेश करूंगा। मेरे नजदीक एक तो वो सही भी है, दूसरा मेरा असली मुकदमा तो बुखारी मुस्लिम में है रफ़ुल यदैन के साथ। सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, कहते हैं नहीं बताओ रफ़ुल यदैन का हुक्म कहाँ है? बुखारी मुस्लिम दोनों में रफ़ुल यदैन का हुक्म मौजूद है। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है। मालिक बिन हुवैरिस कहते हैं, हम चंद नौजवान थे, तबूक के मौका पर मुसलमान हुए हुजूर की वफ़ात से चंद महीने पहले, और हम अपने गांव एरिया से आके मस्जिद नबवी में रुके, आपकी सोबत की, 20 दिन रहे हुजूर के साथ दीन सीखने के लिए। कहते हैं फिर हमें घर की याद सताना शुरू हो गई। एक अच्छा टीचर वही होता है जो फेस रीडिंग कर ले। आप तो कहते हैं ना हुजूर आपके जमाने में होता तो आपके साथ ही रहता, जो उस जमाने में थे उन्होंने अपने काम भी तो करने थे ना, ये दुनिया में निजाम चल नहीं सकता। तो वो मालिक बिन हुवैरिस कहते हैं हुजूर ने जब हमारी हालत देखी ना कि अब ये बच्चे इंटरेस्ट लूज कर रहे हैं, इनको घर की याद सता रही है, तो हुजूर ने खुद ही बुला के कहा कि ठीक है बस जाओ। यानी वो शर्मो शर्मी खुद तो नहीं कह रहे थे हुजूर इजाजत दे, हुजूर ने कहा अच्छा अब तुम जाओ, देखना वापस जब गए तो नमाज का जब वक्त हो, 5 नमाजों की ये टाइमिंग है जो तुमने मेरे साथ नमाजें पढ़ी, तुम में से कोई एक शख्स अजान दे जिसे कुरान ज्यादा आता है और उम्र में भी बड़ा है, वो तुम्हारी इमामत करवाए।
اور ساتھ ہی آپ نے فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی، اور نماز تم نے ویسے پڑھنی ہے جس طرح مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ حکم آ گیا نا، نماز ویسے پڑھو جس طرح مجھے دیکھا۔ اب اس کے بعد حضور کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں نماز جب شروع کرتا ہوں تو دیکھو میں اللہ اکبر کہتا ہوں، تم بھی اللہ اکبر کہو، میں ثنا پڑھتا ہوں تم بھی ثنا پڑھو، یہ تو کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے، اللہ نے مجھے جوامع کلمات کے ساتھ مبعوث کیا کہ بات مختصر کرتا ہوں اور مفہوم گہرا۔ ایک جملے میں رفع الیدین کا حکم، تسبیحات کا حکم، ارکان کا حکم آ گیا نا۔ مالک بن حویرث جو یہ حدیث روایت کر رہے ہیں، انہی سے پوچھ لیں کہ حضور نماز کیسے پڑھتے تھے۔ وہ تابعین کو نماز سکھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اس وقت نماز پڑھنے کا میرا ارادہ نہیں تھا، میں صرف اس لیے نماز پڑھ رہا ہوں تاکہ تمہیں بتاؤں کہ نبی علیہ السلام نماز کیسے پڑھتے ہیں۔ بخاری مسلم دونوں میں موجود ہے، انہوں نے نماز شروع کی تو دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھائے، مسلم میں کانوں تک ہے اور بخاری میں صرف الفاظ ہیں کہ ہاتھ اٹھائے۔ جب رکوع میں جانے لگے تو دونوں ہاتھوں کو بلند کیا کانوں تک، یعنی انگلیوں کے پورے کانوں کی سیدھ میں اور ہتھیلیاں کندھے کی سیدھ میں، اور رکوع سے سر اٹھایا تو ایسا کیا۔ اور بخاری میں یہاں تک ہے کہ مالک بن حویرث ہر طاق رکعت میں جب تک بیٹھ نہ جائیں دوسری رکعت کے لیے کھڑے نہیں ہوتے تھے، یعنی پہلی اور تیسری رکعت میں بیٹھ کے اٹھتے تھے، یعنی جلسہ استراحت۔ نبی السلام سے انہوں نے دیکھا، جو لوگ کہتے ہیں حضور بوڑھے ہو گئے تھے اس لیے جلسہ استراحت کرتے تھے، احناف یہ مانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جلسہ استراحت کیا ہے، لیکن یہ جلسہ استراحت نام بتا رہا ہے کہ یہ راحت کے لیے ہے۔ راحت کی ضرورت وہاں ہوتی ہے جہاں تھکاوٹ ہوتی ہے۔ احناف کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جب زیادہ ہوئی اور آپ کی رکعتیں بہت لمبی لمبی ہوتی تھیں تو تھکاوٹ کی وجہ سے آپ دوسرا سجدہ کرنے کے بعد ڈائریکٹ قیام نہیں کرتے تھے بلکہ تھوڑی دیر بیٹھتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح حدیث سے ثابت ہے آخر عمر میں وزن پہلے کی نسبت زیادہ ہو گیا تھا، جو سب کا ہوتا ہے عمر کے ساتھ وزن بڑھتا ہے۔ تو حضور نے مالک بن حویرث کو کیوں نہیں کہا کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں، تم نے ڈائریکٹ کھڑے ہونا ہے پنجوں کے بل؟ اور وہ پھر ضعیف روایت ترمذی سے لے کے آتے ہیں، امام ترمذی نے خود لکھا یہ روایت صحیح نہیں ہے۔ دیکھو اندازہ کرو، ہماری روایت بخاری مسلم میں، اور اس سے بڑھ کر بخاری میں 6251 نمبر حدیث ہے۔ ایک صحابی نے جب تیزی سے نماز پڑھی تھی، حضور نے کہا السلام علیکم کا جواب دیا، وعلیکم السلام کا، دوبارہ نماز پڑھ تو انہوں نے نماز پڑھی، 3 دفعہ ایسے ہوا، چوتھی بار اس نے کہا حضور سکھا دیں۔ آپ نے فرمایا تھا سکون سے وضو کرو، قبلہ رخ کھڑے ہو، قرآن پڑھو، رکوع میں جاؤ، پھر آپ جب سجدے میں پہنچے آپ نے فرمایا سجدہ کرو، پھر 2 سجدوں کے درمیان بیٹھو، پھر دوسرا سجدہ کرو، پھر بیٹھو، اور پھر اگلی رکعت کے لیے کھڑے ہو۔ یہاں تو حضور نے حکم دیا جلسہ استراحت کا، حنفیوں نے چھوڑ دیا۔ تو ہم تو اصلی روایتیں بخاری مسلم میں جس پہ ساروں کا اتفاق ہے، جسے کوئی ضعیف نہیں کہتا، اس کی تائید میں وہ روایتیں لے کے آتے ہیں جن میں اختلاف ہے۔ آپ تو سٹارٹ ہی وہیں سے کرتے ہیں کہ جس میں اکثریت ضعیف، 24 محدثین نے ابن مسعود کی حدیث کو ضعیف کہا ہے، 24 ڈبل 12، سوری وہ یہ نہ ہو آپ کہیں وہابی کے بھی 24 بنتے ہیں اور گدھ کے بھی 24 بنتے ہیں، حروف ابجد ڈبل 12۔ ناظرین، آپ نے تمام علماء کرام کا دیکھا کہاں ان کا اختلاف ہے اور کہاں پر نہیں۔ جتنے منہ اتنی باتیں، یہ چیز مشہور ہے اور یہ ہمیں عالموں میں دیکھنے میں عام ملتی ہے۔ فرقے اتنے بن گئے ہیں کہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ ہم کس کے پیچھے چلیں۔ لیکن جو عقل مند انسان ہے، اور اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے میں نے تم کو عقل بھی دی ہے، آنکھیں بھی دی ہیں، کان بھی دیے ہیں تاکہ تو ہر چیز پر سرچ کر سکے، تصدیق کر سکے اور پھر اس پر چل سکے۔ اور حدیث ہمیں یہ بتاتی ہے کہ قرآن پر چلو، قرآن پر چلو، قرآن کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو تاکہ تم گمراہی میں نہ پڑو۔ تو قرآن اور حدیث کو جب ہم لیتے ہیں تو رفع یدین کا طریقہ جو انجینئر صاحب بیان کرتے ہیں حدیث کے مطابق، وہ حدیث میں ہمیں ملتا ہے، حدیث سے ثابت ہے۔ اور جن بزرگوں کی باتیں یہ کرتے ہیں ان بزرگوں نے بھی اسی طرح سے نماز ادا کی۔ ان کے سب سے بڑے جو غوث اعظم ہیں عبد القادر جیلانی، ان کا نماز کا طریقہ بھی یہی تھا، اور انہی کی کتاب سے انجینئر صاحب نے اس کو ثابت بھی کیا۔ لیکن پھر بھی یہ لوگ کیونکہ کرنا نہیں چاہتے، پھر بھی یہ لوگ اپنے ہی بابوں سے اختلاف کرتے ہیں۔ تو قرآن و حدیث ان کے آگے کیا ہے؟ اپنے بابے تو ان کے قرآن و حدیث سے اوپر ہے نا، نعوذ باللہ ان کے لیے۔ اس لیے میں یہ بات کر رہی ہوں۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔